हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को हमेशा सलामत रखे, आबाद रखे। और हम कोई व्लॉगर नहीं हैं, हम कोई जर्नलिस्ट नहीं हैं, हम कोई सहाफ़ी नहीं हैं, हम कोई सियासतदान भी नहीं हैं। हम आपके जैसे आम से पाकिस्तानी हैं। जब हम अपने मुल्क का दर्द महसूस करते हैं तो हम चाहते हैं कि हम आवाज़ उठाएं, हम एक आवाज़ बने, ऐसी आवाज़ जो अपने लोगों का दर्द महसूस करती है। आज जिस तरह के पाकिस्तान के हालात हैं, आज जिस तरह के पाकिस्तान के लोगों के हालात हैं, आज उम्मत मुस्लिमा के लीडर को पिछले 2 साल से नाहक जेल में बंद किया हुआ है और डिक्टेटर बुरी तरह कमज़ोर हो चुके हैं, बुरी तरह कमज़ोर। ठीक है, अब सिर्फ बदमाशी चल रही है पाकिस्तान के अंदर। मैं बताऊंगी कि वो इतने कमज़ोर क्यों हो गए, उसके रीज़न्स भी बताती हूँ। और हम अपने हक की जंग कब लड़ेंगे? 14 अगस्त जिस तरह से मनाया गया, या जिस तरह से सहाफ़ी बरादरी, आजकल सहाफ़ी तो इनको हम नहीं कहेंगे, चंद एक ही सहाफ़ी रह गए हैं, तो इन सारी चीज़ों के ऊपर तफसील से बात करते हैं। अब देखें, पाकिस्तान के अंदर जो सैलाब आए हुए हैं, क्या एज़ ए कौम, एज़ ए नेशन, एज़ ए पाकिस्तानी हम कभी सवाल करते हैं कि क्या 75 साल और क्या अभी 78 साल हो गए हैं, सॉरी, ऑलमोस्ट 78 ईयर्स, ठीक है, हो गए हैं पाकिस्तान को बने हुए। जितनी भी हुकूमतें आई, जितने भी मार्शल लॉ लगे, जितने भी डिक्टेटर आए, आप लोगों ने पाकिस्तान में नेचुरल डिज़ास्टर से बचने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाई? आपने लोगों को सैलाब जैसी मुसीबतों से निकलने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाई? आप लोगों ने 78 साल के अंदर पाकिस्तान के गरीब लोगों को किस तरह से महफूज बनाया? जो अब होता है हर साल, सिर्फ क्या पाकिस्तान के अंदर ही, बाकी दुनिया के ममालिक भी हैं, इतने सैलाब नहीं आते हैं। मिलियंस ऑफ लोग हैं जो नकल मकानी करने पे मजबूर हो जाते हैं, उनके माली जानी नुकसान हो जाते हैं। इन लोगों के लिए क्या है, सियासतदान तो उठते हैं, जाते हैं, जाके तस्वीरें बना के आ जाते हैं, गले लगाते हैं, हेलीकॉप्टरों से नीचे फूड फेंक देते हैं, लाख 2 लाख रुपया दे दिया, 20 लाख दे दिया, तो अपनी वाह वाह करवा के घरों को वापस लौट जाते हैं। जो लोग उन कैंपों में मकीन होते हैं, जिनका घर बने होते हैं, जो वो घर नहीं होते, वो एक एहसास होता है, फैमिली मेम्बर्स होते हैं, उनके माल और जान होते हैं, जब उन सब का ज़िया होता है तो वो जिस ट्रॉमा से, जिस तकलीफ़ से वो गरीब गुज़रता है, ये सियासतदान नहीं गुज़रते हैं, ये डिक्टेटर नहीं गुज़रते हैं। तो इसमें क्या होता है कि लोगों को अपने हक के लिए आवाज़ उठानी चाहिए, बात करनी चाहिए। जब मेरे और आप जैसा बंदा आवाज़ नहीं उठाएगा तो हमारे लिए कोई भी आवाज़ नहीं उठाएगा। ये सियासतदान, ये डिक्टेटर, ये जितने भी लोग हैं, इन्हें आपका दर्द महसूस नहीं होगा, इन्हें मेरा दर्द महसूस नहीं होगा, हमें ही एक दूसरे का एहसास होगा। तो आप पूछे ना कि क्या हिकमत अमली अपनाई गई है 78 सालों में? अगर पाकिस्तान के अंदर कोई भी कुदरती आफात आ जाती है, जो इन ममालिक की ये मिसालें देते ना, ये मुल्क पाकिस्तान से 100 100 साल कहीं आगे हैं, यहाँ का निज़ाम आप सोच नहीं सकते हैं। अब आगे आप चल के देखें, डिक्टेटर किस तरह कमज़ोर हो गए हैं। जितना भी गंद है ना पाकिस्तान के अंदर, मतलब गंद से मुराद ऐसी औरतें जिनका कोई ख़ुद का करैक्टर नहीं है, कोई ख़ानदान नहीं है, कोई तालीमी बैकग्राउंड नहीं है, मतलब वो नंगी सड़कों पे घूम रही हैं, या वो जिस तरह की भी हैं, तौबा तौबा अस्तगफिरुल्लाह। जब ऐसी औरतें, ऐसे जो, ये इनके अपने अल्फाज हैं, लोंडे लपाड़े, इस तरह के लोग इस्टेब्लिशमेंट को जब कंधे देते हैं, या इस्टेब्लिशमेंट को आप कहें इनकी ज़रूरत पड़ती है, तो साफ नज़र आता है कि कितने कमज़ोर हैं। अब एक गैरतमंद इंसान को कभी भी किसी 2 नंबर या किसी चोर या किसी बद किरदार की ज़रूरत नहीं पड़ती कि वो उसके हक में आके बात करे। एक ईमानदार के हक में ईमानदार ही उठ के बात करते हैं। और ये इतने कमज़ोर हो चुके हुए हैं, ये कहते हैं इमरान खान से माफ़ी मांगो। किस बात की माफ़ी मांगे इमरान खान साहब? बिल्कुल माफ़ी नहीं मांगेगा इमरान खान, हम उसको जानते हैं, हम माफ़ी नहीं मांगते हैं। आप हमारे घरों में घुसे, आपने हमारे लोगों को मारा, आप लोगों ने 9 मई करवाया। देखो, ये जिना हाउस करते हैं ना हमेशा। मैंने सबसे पहले मैंने रिपोर्टिंग की थी यहाँ से जाके, यूके के अंदर, यूके के अंदर जिना हाउस है। यहाँ की गवर्नमेंट ने इनको कहा कि आप लोग ख़रीदें। बेनज़ीर ने भी उसको ख़रीदने से इनकार कर दिया, नवाज़ शरीफ ने भी, इन्होंने ये कह के रिजेक्ट कर दिया। वहाँ पे तख्ती लगी हुई है जिना हाउस की, मैं यहाँ वीडियो में भी दिखाती हूँ आपको।
تو لندن کے اندر رسل اسکوائر ایک علاقے کا نام ہے، وہاں پہ جناح ہاؤس جہاں قائد اعظم رہے اور انہوں نے اپنی تعلیم حاصل کی، وہ پورا چیزیں اسی طرح ہیں، اور اس کا تختی بھی باہر لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، فاؤنڈر آف پاکستان کی۔ اب ان لوگوں نے وہ بھی خریدنے سے انکار کر دیا۔ اب ایک جناح ہاؤس جو لاہور کے اندر ہے، اتنے سارے ان کی چھاونی ایک چھوٹی سی پہ چلے جائیں نا، 10 آپ کی آئیڈینٹیٹیز لے کے چیک کر کے چھوڑتے ہیں۔ اب وہ انہوں نے خود کیا، تڑوایا، جب خان صاحب کہتا ہے سی سی ٹی وی فوٹیج لاؤ، تو اس پہ یہ گھنگرو باندھ باندھ کے ناچتے ہیں، جناح ہاؤس، جناح ہاؤس، جناح ہاؤس۔ اب جو جناح ہاؤس اصل میں وہ لاہور والا بھی اس کو نہیں دیا، اسے چھینا تھا۔ اب یہ جو جناح ہاؤس ہے اس کو انہوں نے خریدا نہیں، اب یہ کسی انڈین کی ملکیت میں ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی بولی لگی، نیلامی ہوئی، تو کچھ جوس، کچھ امریکن، کچھ انڈین جو ہے نا وہ سامنے آئے، اور انڈین نے یہ جناح ہاؤس بھی خرید لیا۔ اچھا، اب اربوں روپیہ غریبوں کا جو لگا کے ان کی جو لونڈی گھوم رہی ہے جاپان میں، کیا مطلب کیا کر لے گی؟ اس کی اتنی تعلیمی قابلیت ہے کہ اس کو پتہ چلے کہ پاکستان کے اندر کس طرح سے جو ہے جتنا بھی جو انفراسٹرکچر کا کام ہے، یا اکانومی کا ہے، یا لیجسلیشنس ہیں، یا کچھ بھی، اسے خود کچھ بھی نہیں پتہ، یہ اتنی ان پڑھ ہے۔ آج جس طرح کہ یہ لال گلابی کپڑے پہن کے گئی ہوئی تھی، لائک یہ کون ایون امیجن، میں کہتی ہوں نا، آپ کے باپ نے 40 سال رہا ہے، چلو جو لوگ اٹھتے بیٹھتے ہیں انہی سے انسان سیکھ لے اگر خود نہیں پتہ ہے۔ خیر، اس عورت کی تو آپ زندگی دیکھیں نا، بچپن سے لے کے آج تک، کچھ کہتے ہیں نا بچپن سے لے کے آج تک ذلیل ہونا اس عورت کے مقدر میں، لیکن پاکستان کو تو اس طرح بدنام نہ کرے نا۔ تو یہ ساری ان لوگوں کی کہانی ہے۔ اب جب عمران خان صاحب کو انہوں نے ناحق، وہ بادشاہ ہے، ٹھیک ہے، وقت کا ولی ہے، ایک شہزادہ آدمی ہے، اس کو ناحق بند کیا ہوا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا اس کا چرچا کرتی ہے۔ اس نے 3.5 سال میں وہ کر دیا جو کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے بلینز آف ٹری کا منصوبہ بنایا، آتے ہی اس نے کہا کہ میں نے اپنے ملک کو محفوظ کرنا ہے، ٹھیک ہے، ان نیچرل ڈیزاسٹر سے۔ لیکن ان لوگوں کی عقل میں یہ چیزیں نہیں آتی ہیں، انہیں پتہ بھی نہیں ہے۔ وہ کبھی جتنے بھی پروجیکٹ دیتا تھا اپنی تصویریں نہیں لگواتا تھا، اب تو گلی گلی، محلے محلے، کوچے کوچے، باتھ روموں تک، گاڑیوں، گلاسوں، پتہ نہیں کہاں کہاں، اتنے یہ شہرت کے بھوکے ہو گئے ہوئے ہیں کہ ہر جگہ اپنی تصویریں لگاتے ہیں۔ تصویروں سے نہیں، کردار سے کام ہوتا ہے۔ ہم یہاں پہ آتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ جاگیں، ہم لوگ ایک دوسرے کی آواز بنیں۔ آپ جتنا شور مچائیں گے آپ خود کو محفوظ کر پائیں گے۔ اس ٹائم عمران خان اکیلا نہیں اس ملک کو بچا سکتا ہے، آپ نے بچانا ہے، ہم نے بچانا ہے۔ میں اگر کہوں میرے پاس کھانے کو ایسا کچھ ہے، میں تو یو کے میں ہوں، وائی شوڈ آئی کیئر اباؤٹ دس اول میس؟ اتنا ظلم میں کیوں برداشت کروں؟ میں اپنے گھر والوں کو بھی کیوں مصیبت میں ڈالوں؟ ہمارا فرض ہے، بینگ پاکستانی ہمیں تکلیف ہوتی ہے، ہم نے نہ کچھ لیا ہے نہ کچھ ہم نے لینا ہے آگے چل کے بھی، لیکن اپنے لوگوں کو دیکھ کے تکلیف ہوتی ہے۔ لاسٹ چیز، 14 اگست منانے کے لیے ہم گئے، پوری دنیا میں 14 اگست منایا، آپ نے دیکھا۔ یقین کریں، میں جو کہوں گی میں فیکٹ کے اوپر بات کروں گی، 14 اگست پہ اتنے پاکستان کے جھنڈے نہیں تھے جتنے لوگوں کے پاس باجے تھے۔ پورا الفر لین پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ تھے۔ آئی لٹرلی کاؤنٹ دیر واز ناٹ مور دین 30 اور 40 جھنڈے پاکستان کے، تھاؤزنڈس میں سے 3-4 بہت بڑے لیول کے جھنڈے تھے، ٹھیک ہے، اور صرف باجے تھے لوگوں کے ہاتھوں میں، باجے بجا رہے ہیں، ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، ایک دوسرے کی جو بھی حرکتیں یہ لوگ کرتے ہیں، اور دے ڈونٹ کیئر۔ اب آپ 2 سال کے اندر 2 ملین نوجوان آپ کا ملک چھوڑ گیا، آپ کو تو تکلیف محسوس کرنی چاہیے کہ ہمارے ملک کا غریبوں کا پیسہ ان ملکوں کے اندر ٹرانسفر ہوا ہے، ٹھیک ہے، اپنے ملک سے نوجوان طبقہ نکل رہا ہے، آپ کو تکلیف ہونی چاہیے۔ باجے بجا رہے ہیں، صرف باجے بجا رہے تھے، یو کین ایون ٹاک۔ تو ایسے آزادی نہیں ملتی ہے، یہ بہت تکلیف کی چیزیں ہیں۔ جیسے ان لوگوں نے پاکستان کے اندر فحاشی عام کی ہوئی ہے، مسجدیں گرانا شروع کی ہوئی ہے، شراب عام کی ہوئی ہے، آپ اس طرح کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ نقصان ہمیشہ اور ہر صورت میں غریب کا ہوگا۔